नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं शाइकुल इस्लाम खैर मकदम करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी पॉइंट पर। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि उर्दू कवायद मुकाबला जाती इम्तिहानों में अहम किरदार अदा कर रहा है। इसी के मद्देनज़र स्टडी पॉइंट की टीम ने उर्दू कवायद का एक जामे कोर्स लाने का फ़ैसला किया है। आज इस कोर्स का दूसरा वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं आज का ये क्लास। जिन दोस्तों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल जाए। दोस्तों, तो देखते हैं आज का ये क्लास। तो आज हम लोग पढ़ेंगे इल्म हिजा के बारे में। पिछले वीडियो में हमने उर्दू कवायद के 5 हिस्सों को जाना था कि उर्दू कवायद के 5 हिस्से हैं, जिसमें इल्म हिजा भी था या इल्म इमला। तो इल्म हिजा किसे कहते हैं, उन चीज़ों को जान लेते हैं कि इल्म हिजा के माना है। इल्म हिजा के माना हुरूफ को अलग अलग करने और उनकी हिज्जे करने की वाकफियत के हैं। इल्म हिजा फिर से समझते हैं कि इल्म हिजा के माना हुरूफ को अलग अलग करने और उनके हिज्जे करने की वाकफियत के हैं। वाकफियत का मतलब है यहाँ पर जानकारी। वाकफियत का मतलब है जानकारी, यानी अगर हमें इस बात की जानकारी है कि हम हुरूफ को कैसे अलग अलग करें तो उसको बोलते हैं वाकफियत। तो इल्म हिजा के माना हुरूफ को अलग अलग करने और उनकी हिज्जे करने की वाकफियत के हैं। हुरूफ हिजा किसे कहते हैं? तो हुरूफ हिजा वो हुरूफ हैं जिनसे कोई ज़बान बनती है। हुरूफ हिजा वो हुरूफ हैं जिनसे कोई ज़बान बनती है। उर्दू में उन हुरूफ को हुरूफ तहज्जी भी कहते हैं। उर्दू में इन हुरूफ को हुरूफ तहज्जी भी कहते हैं। मसलन अलीफ है, बे है, ते है, से है। तो ये क्या है? हुरूफ हिजा है और इसके मजमूए को हुरूफ तहज्जी कहते हैं और इन्हीं से ज़बान बनती है। जैसे अलीफ को बे से मिला देंगे तो अब हो जाएगा, और इसी तरह अलीफ और सीन को मिला देंगे तो उस हो जाएगा। तो ये इस तरह ज़बान बनती है। हुरूफ के मजमूए को अबजद भी कहते हैं। तो दोस्तों, इसको याद रखना है कि हुरूफ के मजमूए को अबजद कहते हैं, क्योंकि मुकाबला जाती इम्तिहानों में पूछ लिया जाता है कि हुरूफ के मजमूए को क्या कहते हैं। तो हुरूफ के मजमूए को क्या कहते हैं? अबजद कहते हैं। जैसे बिहार टेट में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हुरूफ के मजमूए को क्या कहते हैं, तो हुरूफ के मजमूए को अबजद कहते हैं। ये याद रखने वाली चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर आगे चलते हैं कि हुरूफ की 2 किस्में हैं। एक होता है मुफरद हुरूफ, मुफरद का मतलब ही होता है तहना, और एक होता है मुरक्कब हुरूफ। मुरक्कब हुरूफ उसको इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो कंपाउंड। मुरक्कब का मतलब होता है कंपाउंड। तो मुफरद हुरूफ होता है और दूसरा क्या होता है? मुरक्कब हुरूफ। आप समझते हैं आगे। नोट में गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट ये मतलब नोट है कि दो चश्मी है जो होता है हुरूफ तहज्जी यानी मुफरद हुरूफ में शामिल नहीं है। यानी दो चश्मी है मुफरद हुरूफ में शामिल नहीं है। आगे देख लेते हैं कि मुफरद हुरूफ 37 हैं। कुल कितना है? 37। यानी कि जो बिल्कुल मुस्तनद है वो यही है कि मुफरद हुरूफ 37 है। अलीफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, सीन, शीन, साद, जाद, तो, जो, ऐन, गैन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, हमज़ा, या। ये 37 हुरूफ हैं। इसको याद रखना है कि मुफरद हुरूफ कितने होते हैं, क्योंकि जो टेट होता है चाहे वो राज्य लेवल का किसी भी राज्य का हो, उसमें पूछा जाता है कि मुफरद हुरूफ कितने हैं। तो मुफरद हुरूफ 37 हैं। अब मुरक्कब हुरूफ की तादाद देख लेते हैं। तो मुरक्कब हुरूफ की तादाद 14 है जो हस्बे ज़ेल है। भे, फे, थे, ठे, झे, छे, धे, ढे, ढ़े, खे, घे, ले, में, ने। ये मुरक्कब हुरूफ है और मुरक्कब हुरूफ की तादाद कितनी है? कुल 14 है। तो मुरक्कब हुरूफ 14 है और मुफरद हुरूफ 37 है, और दोनों मिलाकर कितना होता है? 51।
تو یہ دو حرفوں کے میل سے ایک مرکب آواز پیدا کرتے ہیں، یعنی کہ یہ مرکب حروف دو حرفوں کے میل سے ایک مرکب آواز پیدا کرتے ہیں، انہیں حکاری حروف بھی کہتے ہیں۔ تو حکاری حروف پوچھ لیا جائے تو کہیں گے کہ دو حرفوں کے میل سے جو مرکب آواز پیدا ہوتا ہے انہیں کیا کہتے ہیں؟ حکاری حروف کہتے ہیں۔ مفرد اور مرکب حروف کی کل تعداد اردو میں 51 ہے۔ چونکہ اردو زبان ہندی، فارسی اور عربی سے مل کر بنی ہے، اس لیے اس میں سب زبانوں کے حروف موجود ہیں۔ تو آئیے جانتے ہیں کہ کن کن زبانوں کے حروف اردو میں موجود ہیں اور کتنے ہیں۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں نمبر 1 کہ سے، ہے، زال، صاد، ضاد، تو، زو، عین، قاف، یہ عربی حروف ہیں۔ اگر اردو میں یہ جو حرف جو آیا ہے کہاں سے آیا؟ عربی حروف سے۔ اب دوسرے 2 نمبر پہ دیکھ لیتے ہیں کہ ٹے، ڈال، رے، یہ خالص ہندو حروف ہیں، یعنی کہ یہ خالص ہندی حروف ہیں یہ جو کہ اردو میں موجود ہیں۔ عربی اور فارسی میں یہ حروف نہیں پائے جاتے، یعنی کہ ٹے، ڈال اور رے یہ حروف کہاں نہیں پائے جاتے؟ عربی اور فارسی میں نہیں پائے جاتے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں 3 نمبر کہ زے، فے، ہے، غین کی آوازیں ہندی میں نہیں ہے، اس کی آواز ہندی میں آپ کو نہیں ملے گی، جبکہ فارسی اور عربی دونوں میں اس کی آوازیں ہیں۔ 4 نمبر دیکھ لیتے ہیں کہ زے کا عربی اور ہندی میں استعمال نہیں ہے۔ یہ جو جیسے زے سے زال، زال مینس پہلوان، اور زے سے زالہ، ایسے لکھتے ہیں زالہ، مطلب جب برف وغیرہ گرتا ہے تو اس کو زالہ بولتے ہیں، یا زے سے زال، زال مینس پہلوان۔ تو یہ جو ہے زے خالص زے کا عربی اور ہندی میں استعمال نہیں ہے، یہ خالص فارسی حروف ہیں، جیسے بولتے ہیں زے سے زالہ یا زال، زالہ مطلب جو برف گرتا ہے اور زال مطلب پہلوان۔ حروف شمسی و قمری، حروف شمسی و قمری دیکھ لیتے ہیں، اس سے کوشچن آتا ہے، جتنے بھی ٹیٹ کے ایگزام ہوتے ہیں اس سے آتا ہے، اور جو ادر ایگزام ہے جہاں پہ اردو کا کوشچن پوچھا جاتا ہے تو اس میں حروف قمری اور شمسی سے کوشچن آتا ہے۔ تو حروف شمسی دیکھ لیتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ وہ حروف جن سے پہلے الف لام آئے تو لام پڑھنے میں نہ آئے تو اس کو حروف شمسی کہتے ہیں، یعنی کسی حرف سے پہلے کیا آتا ہے؟ الف لام آتا ہے لیکن لام پڑھنے میں نہیں آتا ہے تو اسے حروف شمسی کہتے ہیں، جیسے الشمس، الضحیٰ، الرحیم وغیرہ۔ تو شین یہاں پہ حروف شمسی ہے، الضحیٰ میں ضحیٰ حروف شمسی ہے، الرحیم میں ہے حروف شمسی ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں کہ حروف شمسی 14 ہیں، کون کون ہوتا ہے؟ تے ہے، ٹے ہے، ڈال ہے، تے ہے، دال ہے، زال ہے، رے ہے، زے ہے، سین ہے، شین، صاد، ضاد، تو، زو، لام، نون، یہ حروف شمسی ہیں۔ حروف قمری دیکھ لیتے ہیں۔ حروف قمری وہ حروف جن سے پہلے الف لام آئے تو الف لام کیا ہو؟ پڑھا جائے، جیسے القمر، الجہاد وغیرہ۔ تو حروف قمری کسے کہتے ہیں؟ کہ حروف قمری وہ حروف ہے کہ جس میں الف لام آئے تو وہ الف لام کیا ہو جائے؟ پڑھا جائے، وہ الف لام پڑھا جائے، جیسے الف ہے، بے ہے، جیم، ہے، خے، عین، غین، فے، قاف، کاف، میم، واو، ہا، یا، یہ سارے کے سارے کیا ہوتے ہیں؟ حروف قمری ہوتے ہیں۔ تو گائز آپ نے ہمارا ویڈیو دیکھا، کیسا لگا آپ کو یہ ویڈیو؟ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔